अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन सय्यिदिल बशर। बशरुल्ला कल बशर बल हुआ कल याक़ूत फ़िल हजर। हम अहलुस सुन्नत वल जमात वाले जन्नत के भी कायल हैं, मानते हैं, जहन्नम के भी कायल हैं और मानते हैं। हम फरिश्तों को भी मानते हैं, हम जिन्नात भी मानते हैं। बिल्कुल इसी तरह हम तावीज़ात भी मानते हैं, इनके असरात भी मानते हैं, जिन्नात भी मानते हैं और इनके असरात भी मानते हैं। बिल्कुल इसी तरह नज़र बरहक है और नज़र का लग जाना ये भी मानते हैं और हम इनका इलाज तोड़ कुरान और सुन्नत से करते हैं। बाकी रही ये बात, हर चीज़ में जादू का असर हो ऐसे नहीं होता, हर चीज़ में तावीज़ात हों ऐसे नहीं होता और हर चीज़ को नज़र का नाम दे देना ये भी नहीं होता। ये चीज़ें बरहक हैं, हम मानते हैं, असर होते हैं, मानते हैं, लेकिन हर चीज़ में बहुत मुश्किल है। बाज़ औक़ात इंसान की तबीयत पर मौसम के असरात पड़ते हैं। मिसाल के तौर पर गर्मी का मौसम है, गर्मी ज़्यादा पड़ेगी, बंदे के जिस्म के अंदर सुस्ती भी आएगी और मसाना हीट भी करेगा, कमज़ोर भी होगा, गर्मी भी आएगी। तो अब हम इन मौसम के असरात जब इंसान पर पड़ते हैं तो इनको हम ये कह दें कि नहीं भी आप पर तावीज़ात हैं, जादू हो गया, ये गलत बात है। बिल्कुल इसी तरह बाज़ औक़ात इंसान को कैंसर होता है, ब्लड कैंसर या किसी किस्म का, तो लाजमी नहीं है कि हम कह दें भाई आप पर जादू हुआ है या तावीज़ात हुए हैं। हो सकता है तावीज़ात के ज़रिए, जिन्नात के ज़रिए कैंसर हो सकता है, तकलीफ़ हो सकती है, बीमारी हो सकती है, पर हर चीज़ में बहुत मुश्किल है। इसी तरह मैं आपको एक मिसाल दे दूं। एक शख्स ने मुझे कहा कि हमारे पेशेंट्स, इस मरीज़ को तकलीफ़ है, आप आके देखें। मैंने कहा मेरे पास टाइम है नहीं, पर वो बंदा आ गया, ले गया। जब मैं वहाँ गया हूँ तो मैंने देखा उस बंदे को पेन था, दर्द था कमर का और शदीद दर्द था, सख्त किस्म का दर्द था। तो हमने अपने तजर्बात से देखा, कुरान और सुन्नत की रोशनी से देखा, ना जादू के असरात मालूम हुए, न तावीज़ात के, न नज़र थी, बल्कि उसे मोरों का, जोड़ों का, कमर का कुदरती तौर पे दर्द था, तकलीफ़ थी। उसकी पसली एक अपनी जगह से भी हटी हुई थी। तो मैंने उन्हें साफ कहा, भाई आप पर जादू तावीज़ात नहीं है, ना ही नज़र है, इस बंदे को डॉक्टरी मसला है, डॉक्टर से इलाज कराएं। बेशक आप कुरान करीम की तिलावत करके इसे सुनाएं, दम कर दें, अल्लाह शिफा देने वाला है। वो अल्लाह जो डॉक्टरों से दे सकता है तो अपने कलाम से, अपने मौलवी के ज़रिया बना के भी दे सकते हैं। आप ये भी अमल करें, लेकिन साथ साथ मेडिसिन भी ले लें। तो वो अल्लाह के बंदे बहुत नाराज़ हो गए, हत्ता कि लड़ाई तक आ गए कि हमने फ़लाँ बंदे को बुलाया है, इतनी दूर से आया है, उसकी उम्र 60 साल है, वो कहता है कि आपके घराने पर जादू है, आपके फ़लाँ बंदे पर जादू है। तो उस बंदे ने क्या झूठ बोला है? फ़लाँ बंदे को हमने बुलाया है, उसने 20,000 लिया है और एक बकरा मांगा है कि इसका सदका दे दो और मैं साथ ले जाऊंगा, सदका अपने हाथों से जाके कर दूंगा। आपके बंदे पर जादू है, तावीज़ात हैं। तो जब मैंने उन्हें कहा कि भाई तावीज़ात जादू नहीं है, वो मुझसे लड़ने लगे और वाकई जादू तो था नहीं, बीमारी थी, डॉक्टरों वाली बीमारी थी कुदरती तौर पे। तो हम मानते हैं, बीमारी भी मानते हैं, जादू भी मानते हैं, लेकिन हर चीज़ को जादू का नाम देना, तावीज़ात का नाम देना, ये बहुत गलत बात है। इसी तरह
میں ان دوستوں سے بھی گزارش کروں گا جن کے پاس بہت کم علم ہے، تو وہ معلومات نہیں لے سکتے، نہیں پتہ چل سکتا، تو وہ چھوڑ دیں۔ تو دوسروں کو ہر چیز میں جادو کا کہہ دینا، خدا کو کیا جواب دیں گے؟ خدا کے یہاں کیسے ہم کھڑے ہوں گے؟ ہر چیز میں جادو نہیں ہے، ہم نے اپنی آخرت کو بھی مد نظر رکھنا ہے۔ جادو برحق ہے، مانتے ہیں، اس کا توڑ بھی ہم دیتے ہیں، قرآن و سنت کے مطابق ہوتا ہے، وہ آپ کریں، اللہ پاک شفا دیں گے۔ باقی ایسے لوگوں سے بھی آپ بچیں جو 40 ہزار لیتے ہیں۔ جس بندے نے رات مجھے بلایا تو اس بندے نے کہا کہ میں نے ایک سندھ سے بندہ بلایا ہے، اس کو 30 ہزار دیے ہیں، تو وہ کہتا ہے جادو ہے۔ میں نے کہا پھر نکالا کیوں نہیں ہے جادو؟ کہتا ہے کہ جادو سے پھر وہ کہتا ہے جنات ہو گئے۔ میں نے کہا پھر نکالا کیوں نہیں ہے؟ کہتا ہے اب وہ جنات میرے آنے سے ڈر گئے ہیں، تو اب اس لیے وہ زہر نہیں ہوتے ہیں اس کے جسم میں، اس لیے وہ تکلیف دے رہے ہیں، ان کی وجہ سے درد ہے، ڈر کی وجہ سے درد دے رہے ہیں، ڈر کی وجہ سے بولتے نہیں ہیں۔ تو میں نے جب یہ کہا اور غصے میں آ گئے، تو کہنے کا مطلب یہ، میں نے کہا جب وہ کہتا ہے جنات ہیں تو انہیں کہو نا آپ نے اتنے پیسے لیے ہیں، اتنی دور سے ہم نے آپ کو بلایا ہے، تو اس جادو کو ختم کرو نا، جنات کو نکالو نا۔ خلاصہ تو انہوں آخر میں وہ یہ کہہ کر چلا گیا، بھائی یہ جنات ہیں، میں انشاءاللہ اپنے جگہ پر واپس جا کے آپ لوگوں کے لیے ایک چلہ کاٹوں گا، تو آپ اس چلے کے لیے ایک صدقہ دے دے، بکرے کے پیسے دے دے یا بکرا دے دے، تو آپ کا آدمی ٹھیک ہو جائے گا۔ تو ایسے لوگوں سے آپ پرہیز کریں، ایسے لوگوں کے پاس نہ جائیں جو آپ کے ایمان کو بھی اور آپ کے مال کو بھی خراب کر دیں۔ بالکل اسی طرح ہمارے ہی علاقے میں ایک ہندو کو بلایا، اس گھر میں واقعی جنات تھے، بالکل جنات تھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، جنات تھے، تو لیکن جنات آہستہ آہستہ چلے ہی جاتے ہیں، لیکن ان لوگوں نے صبر نہ کیا۔ ایک ہندو کو بلوایا رحیم یار خان سے، جب وہ گھر آیا تو اس نے آ کے کہا فوراً اس گھر میں کسی نے قرآن نہیں پڑھنا، نماز کسی نے نہیں پڑھنی، اور اللہ کا نام اس گھر میں 40 دن تک کسی نے نہیں لینا۔ اور وہ لوگ قائل ہو گئے، اور اس کی فیس تھی 80,000 روپے۔ اب یہ دیکھو ہمارا ایمان بھی خراب کر کے گئے، اور ہمارے مال بھی لے کر گئے، لوٹ کر گئے، اور ہمیں اللہ کا نام لینے سے بھی رو کر گئے ہیں۔ تو پلیز پلیز مہربانی فرمائیں، آپ اپنے عقائد والوں سے، اچھے علماء سے تعلق رکھیں، ان سے دعائیں لیں، ان سے وظائف لیں جو قرآن و سنت کے مطابق ہو۔ جادو کا بھی توڑ ملے گا، تعویذات کا بھی ملے گا، جنات کا بھی ملے گا، نظر بد کا بھی ملے گا، ضرور ملے گا، لیکن ایسے قسم کے لوگوں سے آپ بچ کے رہیں۔ اپنے مال کو بھی بچائیں، اپنے ایمان کو بھی بچائیں، اپنی جان کو بھی بچائیں، اپنی اولادوں کو بھی بچائیں، اور اللہ کی رضا کی خاطر بچائیں۔ مزید ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل حسینیہ حنفیہ کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، اور اللہ کی رضا کی خاطر شیئر کریں، جتنا جہاں تک ہو سکے یہ ویڈیو شیئر کریں۔ اللہ جل شانہ ہم سب کے جان مال کی حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین۔